अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक टू इस्लाम फॉर एवर। आज की इस वीडियो में हम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की जिंदगी का मुकम्मल वाकया बयान करेंगे। तो अगर आप भी इनके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का लक़ब ज़ुल्नून और आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम मत्ता था। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के भेजे हुए रसूलों में से एक रसूल थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम का कुरान मजीद में 6 सूरतों में जिक्र खैर फरमाया है और एक पूरी सूरत आप अलैहिस्सलाम के नाम से नाजिल फरमाई। हदीस नबवी है, कोई यूं ना कहे कि मैं यूनुस बिन मत्ता से बेहतर हूँ। एक और हदीस में है, एक यहूदी बाजार में सामान बेच रहा था, किसी ने उसके सामान की बहुत कम कीमत लगाई तो यहूदी गुस्सा होकर कसम उठाते हुए कहने लगा, उस जात की कसम जिसने मूसा अलैहिस्सलाम को सब आदमियों पर चुन लिया है, मैं इतनी कम कीमत में ये सामान नहीं बेचूंगा। एक अंसारी ने यह जुमला सुनते ही उसे एक तमाचा रसीद करते हुए कहा, अभी तो अल्लाह के रसूल हम में मौजूद हैं। वो यहूदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहा कि ए अबू अल कासिम, मैं ज़म्मी हूँ और मेरा मुसलमानों से जजिया देने का अहद है। फिर मुझे मुसलमान ने तमाचा क्यों रसीद किया? जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी हकीकत मालूम हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारी की इस हरकत पर गुस्से का इजहार किया और फरमाया, अल्लाह के पैगंबरों में से एक को दूसरे पर फजीलत ना दिया करो। और मैं ये नहीं कहता कि कोई यूनुस बिन मत्ता से अफजल है। फरमाने इलाही है, बेशक यूनुस रसूलों में से थे। सूरत सौफात आयत 139, सूरत सौफात आयत 147। और इसके बाद हमने इन्हें यूनुस को 1 लाख बल्कि इससे भी जायद लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मोसल के करीब नैनवा बस्ती के मकीनों की रहनुमाई के लिए रसूल बनाकर भेजे गए। आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह ताला का पैगाम सुनाया कि अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। आप अलैहिस्सलाम की कौम बड़ी सरकश थी। 33 साल की तबलीग के बावजूद भी उन्होंने अल्लाह ताला की वहदानियत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। आप अलैहिस्सलाम ने दिल बर्दाश्ता होकर उनको अल्लाह की तरफ से सख्त अजाब की खबर सुनाई, जिस पर कौम के सरकश लोगों ने आप अलैहिस्सलाम की बातों का मजाक उड़ाते हुए कहा कि अगर तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से अजाब आने वाला है तो हमें उसका वक्त बताओ। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि 3 दिन के अंदर अंदर तुम पर अजाब इलाही आ जाएगा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अजाब का वक्त बताने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हिजरत का हुक्म आने से पहले ही नैनवा बस्ती से निकल गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी बात पर नाराजगी का इजहार फरमाते हुए इन्हें आजमाइशों में मुब्तला कर दिया। फरमाने इलाही है, मछली वाले यूनुस को भी याद कीजिए जब वो अपनी कौम से नाराज होकर चल दिए और वो ये समझे कि हम उन्हें ना पकड़ सकेंगे। सूरत अंबिया आयत 87। जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अज़ाब इलाही की खबर सुनाकर वहां से चल पड़े तो आप अलैहिस्सलाम के जाने के तीसरे दिन चारों तरफ से अज़ाब इलाही के आसार नजर आने लगे। आप अलैहिस्सलाम की कौम के लोग हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की तलाश में निकले ताकि उनसे दरख्वास्त करें कि वो अल्लाह ताला से अजाब को टालने के लिए दुआ मांगे, लेकिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम उन्हें नहीं मिले। कौम को यकीन हो गया कि अब अल्लाह ताला का अजाब जरूर नाजिल होगा, लिहाजा उन्होंने फौरन अपने नबी के साथ बदसलूकी पर नदामत का इजहार किया। फटे पुराने कपड़े पहन लिए, जानवरों के बच्चों को उनकी माओं से अलग कर दिया। मर्द, औरतें और बच्चे रो रो कर आजिज़ी और इनकसारी के साथ अल्लाह ताला से अजाब टालने की दुआएं मांगने लगे। जानवर अपने बच्चों समेत आवाजें निकालने लगे और बड़ा रिक्कत आमेज मंजर पैदा हो गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत जोश में आई और उसने कौमे यूनुस पर आने वाले अजाब को टाल दिया। फरमाने इलाही है, कोई बस्ती ऐसी नहीं जो अजाब इलाही देख कर ईमान लाई हो और उसका ईमान लाना उसके लिए फायदेमंद साबित हुआ हो, सिवाय कौमे यूनुस के। जब वो ईमान ले आए तो हमने उनसे दुनिया की जिंदगी में रुसवाई का अजाब टाल दिया और उन्हें एक मुकर्ररा वक्त तक के लिए दुनियावी जिंदगी से फायदा उठाने का मौका दिया। सूरत यूनुस आयत 98, सूरत सौफात आयत 148। बस वो लोग ईमान ले आए और हमने उन्हें एक मुद्दत तक दुनिया की जिंदगी से फायदा उठाने का मौका दिया। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से दिल बर्दाश्ता होकर बस्ती से निकल गए तो दरिया में सफर करने के लिए मुसाफिरों से भरी एक कश्ती में सवार हो गए। जब कश्ती दरिया के दरमियान पहुंची तो डगमगाने लगी और करीब था कि वो डूब जाए। मुल्ला ने कहा कि कोई ऐसा मुसाफिर कश्ती में सवार है जो अपने मालिक से भाग कर आया है। जब तक वो कश्ती से नहीं निकलेगा कश्ती किनारे पर नहीं पहुंच सकेगी।
کشتی میں سوار افراد میں سے کوئی بھی اپنے آپ کو مالک سے بھاگنے والا تصور نہیں کر رہا تھا۔ آخر کار مسافروں نے آپس میں مشورہ کر کے یہ طے کیا کہ قرآن اندازی کر لیتے ہیں، جس کے نام کا قرآن نکلے گا اسے دریا میں پھینک دیں گے تاکہ باقی مسافر اپنی منزل تک پہنچ سکیں۔ چنانچہ قرآن اندازی کی گئی تو قرآن حضرت یونس علیہ السلام کے نام نکلی۔ آپ علیہ السلام کو دیکھ کر لوگ کہنے لگے کہ اتنا خوبصورت، حسین و جمیل، پاکیزہ اور معصوم صورت والا اپنے مالک سے بھاگا ہوا نہیں ہو سکتا، لہٰذا دوبارہ قرآن اندازی کی جائے۔ جب دوسری بار قرآن اندازی کی گئی تو پھر بھی حضرت یونس علیہ السلام کا ہی نام نکلا۔ لوگوں نے تیسری بار قرآن اندازی کرنے کا کہا۔ جب تیسری بار قرآن اندازی کی گئی تو پھر بھی قرآن میں آپ علیہ السلام کا ہی نام نکلا۔ آپ علیہ السلام فوراً سمجھ گئے کہ اپنے مالک سے بھاگا ہوا غلام میں ہی ہوں، کیونکہ میں اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر اپنی بستی سے نکل آیا ہوں۔ لہٰذا آپ علیہ السلام نے خود ہی دریا میں چھلانگ لگا دی۔ جیسے ہی آپ علیہ السلام نے دریا میں چھلانگ لگائی، اللہ تعالیٰ نے دریا کی ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ اپنا منہ کھول کر انہیں اس طرح نگل لو کہ ان کے گوشت اور ہڈیوں کو ذرا بھی نقصان نہ پہنچے۔ اس مچھلی نے منہ کھول کر حضرت یونس علیہ السلام کو زندہ سلامت نگل لیا اور دریا کی گہرائی میں چلی گئی۔ فرمان الہی ہے سورۃ صافات آیت 140 to 142۔ یاد کرو جب وہ بھاگ کر ایک بھری ہوئی کشتی میں پہنچے، پھر قرآن اندازی ہوئی تو وہ یونس مغلوب ہو گئے۔ آخرکار ایک مچھلی نے انہیں نگل لیا۔ اس وقت وہ اپنے کیے پر بڑے شرمسار ہوئے۔ حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں پہنچ گئے اور وہاں اپنے آپ کو زندہ محسوس کیا تو اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے اللہ کے حضور گڑ گڑائے اور اللہ عز و جل کی خوب تسبیحات بیان کی۔ جب آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے ساتھ دعائیہ کلمات کہے تو اللہ عز و جل نے آپ علیہ السلام کی دعا کو قبول فرما کر آپ علیہ السلام کو غم سے نجات عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے 40 دن کے بعد مچھلی کو حکم دیا کہ دریا کے کنارے جا کر انہیں اپنے پیٹ سے باہر اگل دو۔ مچھلی نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آپ علیہ السلام کو باہر اگل دیا۔ اللہ تعالیٰ نے وہاں آپ علیہ السلام پر کدو کی بیل اگا دی۔ آپ علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے بہت زیادہ کمزور ہو گئے تھے اور آپ علیہ السلام کا جسم نرم ہو گیا تھا۔ اس حالت میں اگر آپ پر ایک مکھی بھی بیٹھ جاتی تو آپ علیہ السلام اس کی تاب نہ لا سکتے تھے۔ کدو کی بیل کے پتے چوڑے ہونے کی وجہ سے سایہ گھنا ہوتا ہے اور اس کے قریب مکھی بھی نہیں آتی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ علیہ السلام کے لیے ایک دودھ دینے والی ہرنی کو پابند کر دیا جو صبح و شام آپ علیہ السلام کو دودھ پلانے آیا کرتی تھی، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام بالکل تندرست ہو گئے اور جب واپس قوم کے پاس آئے تو دیکھا وہ تمام مسلمان ہو چکے تھے۔ سورۃ صافات آیت 143 to 146۔ پس اگر وہ اللہ کی پاکی بیان کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے بعد قیامت تک اس مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے۔ آخرکار ہم نے انہیں ایک چٹیل میدان میں ڈال دیا اور اس وقت وہ بیمار تھے اور ان پر سایہ کرنے کے لیے کدو کی بیل اگا دی۔ سورۃ انبیاء آیت 187۔ مچھلی والے یونس کو بھی یاد کیجئے جب وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کر چل دیے اور وہ یہ سمجھے کہ ہم انہیں نہ پکڑ سکیں گے۔ آخرکار انہوں نے اندھیروں میں اپنے رب کو پکارا کہ الہی آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ تمام عیوب سے پاک ہیں، بے شک میں ہی قصوروار ہوں، اور ہم نے اس کی دعا قبول کر لی۔ سورۃ انبیاء آیت 87۔ اور انہیں غم سے نجات عطا فرمائی اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح نجات دیا کرتے ہیں۔ سورۃ قلم آیت 48۔ بس آپ اپنے رب کے فیصلے تک صبر کیجئے اور مچھلی والے یونس کی طرح نہ ہو جائیے جب انہوں نے اپنے رب سے دعا مانگی اس حال میں کہ وہ غم سے بھرے ہوئے تھے۔ حدیث نبوی ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کدو سب سے زیادہ پسند تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے کے برتن میں اسے تلاش کر کے کھایا کرتے تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا۔ فرمان الہی ہے سورۃ انبیاء آیت 87۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ اے اللہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ ہر عیب سے پاک ہیں، بے شک میں ہی ظلم کرنے والوں میں سے ہوں۔ حدیث نبوی ہے جو شخص کسی بھی معاملے میں اللہ تعالیٰ سے ان الفاظ کے ساتھ دعا مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرما لیتے ہیں۔ تو آپ کو حضرت یونس علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں یہ سب کچھ جان کر کیسا لگا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔